अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं स्टोरीज 2.0। जो लोग हमारे इस चैनल को सुनते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं, वो ये बात जान लें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पहुंचे हैं, क्योंकि सुल्तान महमूद गजनवी की कहानियां यूट्यूब पर हज़ारों मौजूद हैं। मैंने बहुत तज्जिया किया, बहुत तजुर्बा किया, पर सारी झूठ पर मबनी है, व्यूज़शिप और पैसों का फड्डा। मैं जो कहानी आपको पेश कर रहा हूँ ये 3-4 किताबों का मजमुआ है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों की तारीख हक़ाइक़ के साथ मालूम हो। इसलिए मेरी इस कोशिश की दाद ज़रूर दीजिएगा, वो मुझे ज़रूर दुआओं में याद रखें। अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं सुनी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और एपिसोड सुन लें। पंडित ने कहा, दिल से वो वहम निकाल दो जो तुमने मेरे साथ इस कमरे में आकर अपने दिल के अंदर पैदा कर लिया है। हमें तुम्हारे जिस्म के साथ ज़रा से भी दिलचस्पी नहीं। हमसे अभी कुछ ना पूछो, हम तुम्हें देवी का दर्जा देंगे, तुम्हें गंगा जल में नहलाएंगे, तुम्हारे सारे पाप झड़ जाएंगे। समर्थी की हंसी निकल गई। वो कुछ देर हंसती ही रही और पंडित उसे देखता रहा। वो बच्चों की तरह हंसते हंसते इस तरह लड़खा कर उसके सर पंडित की गोद में जा गिरा। इसके बाल बिखरे हुए और बहुत मुलायम थे। बालों में ऐसा अतर लगाया गया था जो महाराजों के लिए तैयार किया जाता था, और महाराजे ये अपनी ख़ास किस्म की औरतों को लगाया करते थे। उसकी बू में मधोशी का असर था। इस असर के साथ सिमरती के रेशमी बालों और उरियां कंधों के लमसम असल शामिल हुआ तो पंडित का जिस्म बड़ी ज़ोर से कांप उठा। उसने औरत को इतनी करीब से पहले कभी नहीं देखा था, मगर कुदरत का एक शाहकार इसकी गोद में आ गिरा था। पंडित ने उसे हाथ लगाए बगैर कहा, उठो उठो और बताओ कि तुम क्यों हंस रही हो। समर्थी कोई शरीफ औरत नहीं थी, जिस्मों से खेलना अच्छे तरीके से जानती थी। वो उठने के बजाय पीठ के बल हो गई और सर पंडित की गोद में रहने दिया। इसने ऊपर देखा और बच्चों को शौखी से बोली, आप मुझे गंगा जल में नहलाकर मेरे पाप धो डालेंगे? नहीं, आपने गलत कहा। कहना यूं चाहिए कि मैं गंगा में उतरूंगी तो गंगा के पाप बह जाएंगे। पंडित ने उसे उठाने की कोशिश ना की। समर्थी नागिन की तरह बिल खाकर उठी और पंडित के दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर बोली, मैं समझ गई हूँ आप मुझे यहाँ क्यों लाए हैं, मुझे पाक करने। वो अचानक संजीदा हो गई और बोली, मुझे पाक करने लाए हैं? मेरे बाप उस रोज़ धोलेंगे जिस रोज़ तमाम पापों को आप गंगा में डबो देंगे। जिन्होंने मेरे जिस्म को खिलौना बनाया है, क्या आपका भगवान इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता? और पंडित जी, मेरा कोई मज़हब नहीं, रहने दिया ही नहीं मैं किसी ने मेरा कोई मज़हब। मुझे थोड़े दिन हुए पता चला है कि मेरे अंदर जो रूह है वो पाक है, और ये रूह उस इंसान के इंतज़ार में मेरे जिस्म के पिंजरे में तड़प रही है जो इससे सच्चा प्यार देगा। तुम ये भी जानती होगी कि वो कौन है? समर्थी ने कहा, वो आप भी हो सकते हैं, वो कोई आपसे ज़्यादा बूढ़ा भी हो सकता है, वो कोई मुझसे ज़्यादा जवान भी हो सकता है, वो कोई ऋषि मनी और कोई मौलवी भी हो सकता है वो किसी कुटिया में रहता हो, वो किसी महल का बासी भी हो सकता है। कि आपके पास गंगा जल में धुला हुआ प्यार नहीं है? इस सब बातों से जो भी बातें समर्थी ने कही, पंडित यूं चौंका जैसे उसे किसी ने बड़े प्यारे ख्वाब में बेदार कर दिया हो। वो जो दावा करता था कि उसकी ज़िंदगी औरत से खाली रही है, खाली रहेगी, समर्थी के रेशमी बालों में उलझ गया था, या उसके तबस्सुम, या उसके सहर आगे पेकर में, या उसकी बातों में, या अपने आप में नहीं था। वो खसियानी सी हंसी हंस पड़ा और कुदरे हल्के करके बोला, क्यों नहीं, एक पुजारी से तुम्हें बाप का नहीं प्यार मिलेगा। अगर आप मुझे वो प्यार दे दें जिसकी मेरी रूह प्यासी है, तो मैं आपके बुतों के आगे वो रक्स करूंगी कि पत्थर के बुत भी कांपने लगेंगे। आपके जिस बुत के होंठों के साथ
बंसरी लगी हुई है, इस बांसुरी से वो नगमा फूट उठेगा जो आपको मदहोश कर देगा। दूर दूर से लोग नगर कोट की नर्तकी का रक्स देखने के लिए आया करेंगे। लोग किशन भगवान के बजाय नगर कोट की नर्तकी की प्रार्थना किया करेंगे। पंडित उठा और यूं कमरे में टहलने लगा। उसका सर झुका हुआ था। समर्ति उसे देख रही थी। पंडित रुकता था, इसे देखता था और टहलने लग जाता था। समर्ति ने पूछा, महाराज के पास सुबह जाऊंगी। अगर मैं तुम्हें महाराज अनंतपाल से हमेशा के लिए मांग लूँ तो क्या कहोगी? यही कि पहले मैं एक राजा की मिल्कियत थी, अब नगर कोट के पुजारी के पिंजरे में आ गई हूँ। समर्ति ने यह जवाब दिया उस पंडित को, लेकिन मेरी रूह की कीमत आपको अदा करनी होगी जो हीरे जेवरात की सूरत में नहीं होगी। उसने अपने गले में पड़ा हुआ बेशकीमत हार गले से जोर से नोचा और उसे एक बेकार चीज़ की तरह पंडित के पाँव में फेंक दिया। उंगलियों से हीरों वाली अंगूठियाँ और उतारी वो भी फेंक दी और बोली, इन्हें अपनी गंगा में बहा दें। पंडित ने झुक कर ये चीज़ें उठाई और आहिस्ता से आगे रख कर कहा, आराम से सो जाओ, हम सुबह आएंगे और गंगा के किनारे चलेंगे। राजा अनंतपाल लाहौर चला गया। उसके दिल पर बोझ सा था। समर्ति के साथ उसे प्यार हो गया और ये प्यार उसके फ़न की बदौलत था, बल्कि ये फ़न का ही प्यार था। वो समर्ति के बजाय 100 हसीन कुंवारियों कुर्बान करने को तैयार था, मगर पंडित ने समर्ति को ही कुर्बानी के काबिल समझा। राजा ज़्यादा दिन परेशान न रह सका क्योंकि दूसरी रियासतों की फ़ौजें लाहौर में आने लगी थी। इसमें कनौज, गलियार, अजमेर की फ़ौजें भी थी। कालजर की फ़ौज को लाहौर भेजने की बजाय पेशावर की तरफ रवाना कर दिया गया था। उसके कमांडरों को हुक्म दिया गया था कि वो दरियाए सिंध पार करें, अपनी तरफ के किनारे से दूर खैमा जन हो जाएं। ये 1008 ईस्वी के दिन की बात है। दरिया चढ़े हुए थे। फ़ौजों की नकल व हरकत में खासी दुश्वारी पेश आई थी। दरिया पार करना बहुत मुश्किल थे। कश्तियों के पुल बनते थे, सैलाब आ जाता था और पुल बेकार हो जाते थे। लेकिन इतनी बड़ी फ़ौज को मजूज़ा मैदान जंग के करीब जिमें गाह तक पहुँचाने के लिए महीनों जितना वक्त दरकार था। रसद और फालतू सामान पहुंचाना भी आसान नहीं था। हिंद के राजे सुल्तान महमूद को इतनी मोहलत नहीं देना चाहते थे कि वह अपनी फ़ौज की कमी को पूरा कर ले। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि लाहौर फ़ौजी कैंप बन गया। फ़ौज की कैफियत ये थी कि उसकी नफरी बढ़ती जा रही थी। एक तो रियासतों के दस्ते आ रहे थे, दूसरे ये कि गैर फ़ौजी हिंदू जवान जो तेग जनी, तीर अंदाजी और घोड़ा सवारी की सूझबूझ रखते थे, जो जोक दर जोक फ़ौज में शामिल हो रहे थे। इन्हें बाकायदा तरबियत याफ्ता फ़ौज में तकसीम किया जा रहा था। हिंदू माएँ अपने बेटों को फ़ौज में भेजकर फ़ख्र महसूस करती थीं। मंदिरों के पंडितों ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ ऐसा जहरीला और हकारत अमेज़ प्रोपेगेंडा किया था कि कोई माँ अपने बेटे को जंग में जाने से नहीं रोक सकती थी। लोगों ने फ़ौज के लिए रसद के अंबार लगा दिए थे। रसद मैदान जंग तक ले जाने के लिए लोगों ने अपनी बैल, भैंसें और ऊँट दे दिए थे। मंदिरों में यही हाल। एक अजीब सी दुआ सुनाई देती थी कि हिंदू धर्म की फतह और इस्लाम की शिकस्त। हिंदुओं के दिलों में जैसे कोई ख्वाहिश थी ही नहीं। वो जब लाहौर के इर्द गिर्द फौजियों का इज्तिमा देखते तो खुशी से उनके चेहरे लाल हो जाते थे। मुअर्रिखों खसूसन फरिश्ता अल बैरूनी ने लिखा है कि हिंदुस्तान ने इतनी फ़ौज पहले कभी नहीं देखी थी जो एक मुत्तहद कैंप में जमा हुई हो। उसके मुकाबले में सुल्तान महमूद गजनबी को अल्लाह का सहारा और अपनी जंगी फ़हम व फरासत पर भरोसा था। वो पेशावर में था और उसे लाहौर से इतलात मिल रही थी कि उसके ख़िलाफ़ इंसानों, घोड़ों और हाथियों का एक सैलाब तैयार हो रहा है। उसे भी पता नहीं चल रहा था कि इस सैलाब का रुख किस तरफ होगा। उसने भेरा और मुल्तान में इतनी रसद रखवा दी थी कि मासरे की सूरत में
معصورین کے لیے 1 سال تک خوراک کافی تھی۔ اس نے سوچا تھا کہ ان شہروں کا محاصرہ ہوا تو وہ باہر سے محاصرہ توڑنے کی کوشش کرے گا۔ ایک روز اسے دیدبانوں نے اطلاع دی کہ حضرہ کے قریب کالجر کی فوج خیمے گاڑ رہی ہے۔ اس سے اسے اور زیادہ فکر پیدا ہوا۔ وہ سمجھا کہ ہندو 3 محاذ کھول دیں گے، بحیرہ اور ملتان کے محاصرے، اور اسے پشاور روکے رکھنے کے لیے ادھر بھی حملہ کریں گے۔ یہ سلطان کے بس کی بات نہیں تھی کہ تینوں محاذوں پر لڑتا اور فتح بھی حاصل کرتا۔ پھر ایک روز یوں ہوا کہ ہند کی متحد فوج سیلاب کی طرح چل پڑی۔ اس کا رخ پشاور کی طرف تھا۔ لاہور اور گرد و نواح کے ہندوؤں نے فوجوں کو دریائے راوی اس طرح پار کرایا جیسے ایک سپاہی کو کندھوں پر اٹھا کر پار کرایا ہو۔ دریا میں طغیانی تھی، کشتیوں کے 2 پل بنائے گئے تھے۔ طغیانی کشتیوں کو اچھالتی تھی، لیکن لوگوں نے رسے اپنے ہاتھوں اتنے موٹے اور اتنے مضبوط بنائے تھے کہ کشتیاں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہوتی تھیں۔ مسلسل 3 دن اور 3 راتیں فوج دریا پار کرتی رہی۔ رسد سے لدی ہوئی گاڑیوں کو لوگ دھکیلتے تھے تاکہ بیل تک نہ جائیں اور تیز چلیں۔ جب یہ اطلاع سلطان محمود غزنوی کو ملی کہ تمام فوج لاہور سے پشاور کی سمت نکل آئی ہے تو اس اطلاع پر یقین نہ آیا۔ اس نے بحیرے کو اپنے جاسوس مسافروں کے بھیس میں بھیجے۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ ہندو بحیرہ اور ملتان کو نظر انداز کیے رکھتے۔ بہت دنوں بعد اس کے جاسوسوں نے تصدیق کر دی کہ بحیرہ اور ملتان کی طرف ہندوؤں کی کوئی توجہ نہیں، تمام افواج پشاور کی سمت آ رہی ہے۔ دشمن کے لیے غزنی بحیرہ اور ملتان سے زیادہ اہم تھا۔ سلطان محمود نے اپنے سالاروں وغیرہ سے کہا، میں سمجھتا ہوں کہ ہند کی متحد فوج پشاور کے اس میدان میں آ کر لڑے گی جس میں جے پال نے ہم سے شکست کھائی تھی۔ وہ اپنی تمام فوج اس لیے ادھر ہی لا رہے ہیں، ہمیں کچلتے ہوئے غزنی کی طرف نکل جائیں۔ اگر دشمن نے یہی سوچا ہے تو میں یہ منصوبہ بنانے والوں کی تعریف کرتا ہوں۔ اتنی بڑی فوج کے زور پر وہ اتنا اچھا منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ اللہ کے علاوہ ہماری مدد کرنے والا دریائے سندھ ہے۔ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ دشمن دریائے عبور نہ کر سکے۔ اس کے لیے ہمیں ایسے جانبازوں کی ضرورت ہے کہ اگر دشمن رات کی کشتیوں کا پل بنائے تو جانباز جا کر رسے کاٹ دیں۔ دور مار تیر اندازوں کی بھی ضرورت ہے۔ اگر پل سے گزرتے ہوئے کسی ایک ہاتھی کا تیر کاری لگ گئے تو وہ پل سے کسی کو گزرنے نہیں دیں گے۔ لیکن اتنی بڑی فوج کو ان طریقوں سے نہیں روکا جا سکے گا۔ دشمن کی فوج اس وقت یہاں پہنچے گی جب سردیوں کا موسم شروع ہو چکا ہوگا اور دریا میں پانی کم ہوگا۔ ہم دشمن کو دریا کے پار روکیں گے، ہمیں زندگی اور موت کا معرکہ لڑنا پڑے گا۔ سلطان نے اسی وقت بحیرہ، ملتان اور غزنی کو قاصد اس پیغام کے ساتھ دوڑا دیے کہ تھوڑے تھوڑے دستے ہر جگہ سے پشاور آ جائیں اور پیش قدمی بہت تیز ہو۔ سلطان محمود کی کیفیت یہ ہوگی کہ نقشہ سامنے رکھ کر اس میں غرق ہو جاتا اور اسے کھانے پینے اور سونے کی بھی ہوش نہیں رہتی تھی۔ اس کی انگلی نقشے پر چلتی رہتی، وہ نقشے بنانے میں مگن رہتا۔ شعیب ارمغانی ابھی سمرتی کے گھر میں تھا جب راجہ نندپال نگر کوٹ سے لاہور واپس آیا تھا۔ سمرتی کی خادمہ نے اسے بتایا کہ راجہ تو آ گیا ہے، سمرتی نہیں آئی۔ وہ 3 روز بعد خادمہ نے بتایا کہ جو لڑکیاں راجہ کے ساتھ گئی تھیں وہ بتاتی ہیں کہ پہلی رات ہی نگر کوٹ کا پنڈت سمرتی کو اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ وہ مندر سے واپس نہیں آئی تھی۔ دوسرے دن راجہ وہاں سے چل پڑا۔ ارمغانی سوچنے لگا کہ سمرتی کیوں واپس نہیں آئی۔ ارمغانی شش و پنج میں مبتلا ہو گیا، پریشانی کے عالم میں مبتلا ہو گیا۔ شاید نگر کوٹ کے پنڈت کو وہ اتنی اچھی لگی ہو کہ اس نے اپنے پاس رکھ لیا ہو۔ اس پنڈت کی فرمائش کو کوئی راجہ ٹال نہیں سکتا تھا۔ بوڑھی خادمہ کو سمرتی سے اتنا پیار تھا کہ دل و جان سے اس کی وفادار تھی۔ اسے سمرتی کی خواہش کے مطابق ارمغانی کو قیمتی راز کی طرح چھپا کر رکھا تھا اور ہر روز اس کے زخموں کی مرہم پٹی کرتی تھی۔
زخم ٹھیک ہوتے جا رہے تھے۔ شعیب گرفتاری سے بچ گیا تھا، اسے پناہ بھی مل گئی تھی، یہی اس کا مسئلہ تھا، اسے وہاں سے نکل جانا چاہیے تھا، مگر اس کے لیے ظرفہ ایک جذباتی مسئلہ بن گیا تھا۔ اس نے شادی نہیں کی تھی تو عورت کو وہ اپنے خفیہ فرائض کی راہ میں رکاوٹ سمجھتا تھا۔ ظرفہ اس کی زندگی میں آئی تو وہ اپنے جذبات کا غلام ہو گیا۔ وہ ظرفہ کو حاصل کرنے کی سوچ رہا تھا۔ اس نے اپنے دل کو یہ فریب بھی دیا کہ ظرفہ نے اس کے ساتھ جو شادی کی تھی وہ دھوکہ تھا، مگر اس کا دل اس جواز کو قبول نہیں کرتا تھا۔ اسے یہ خیال آ جاتا تھا کہ ظرفہ نے اس دل و جان سے خامن تسلیم کر لیا تھا، اور یہ اس کی محبت کا ثبوت ہے کہ اس نے اپنے گرفتار ہونے سے بچایا تھا، مگر ظرفہ اسے کہاں مل سکتی تھی؟ سمرتی کی خادمہ اس کے اس راز سے واقف نہیں تھی، اس لیے وہ اس بڑھیا سے یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ ظرفہ نام کی ایک لڑکی کو تلاش کرے۔ ایک روز ایک بگی سمرتی کے گھر کے سامنے رکی۔ خادمہ دوڑی گئی کہ سمرتی آئی ہے، لیکن اس میں سے 2 لڑکیاں اتریں۔ شعیب اندر چھپ کر دیکھتا رہا۔ اس نے لڑکیوں کو دیکھا تو اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، ان دونوں میں سے ایک ظرفہ تھی۔ وہ سمرتی سے ملنے آئی تھی، خادمہ انہیں اندر لے آئی۔ شعیب ارمغانی دوسری لڑکی کی موجودگی میں نہیں مل سکتا تھا، وہ خادمہ کو آواز بھی نہیں دے سکتا تھا۔ سوچ سوچ کر اس نے ایک پھولدان فرش پر پھینک دیا۔ خادمہ نے آواز سنی تو دوڑتی گئی کہ برتن کون توڑ رہا ہے۔ جیسے ہی خادمہ اس طرف گئی تو شعیب نے خادمہ سے کہا، میں نے تمہیں بلانے کے لیے پھولدان پھینکا تھا، ان میں ظرفہ نام کی ایک لڑکی ہے، اسے اس طرح میرے پاس بھیجو کہ دوسری کو پتہ نہ چلے۔ خادمہ نے کہا، یہ سمرتی سے ملنے آئی ہیں، انہیں معلوم نہیں تھا کہ سمرتی یہاں نہیں ہے، وہ جا رہی ہیں۔ شعیب کے اصرار پر خادمہ مان گئی۔ وہ تجربہ کار عورت تھی، وہ دوسری لڑکی کو کسی بہانے باہر لے گئی۔ شعیب ظرفہ کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ ظرفہ کی آنکھیں حیرت سے کھل گئیں، وہ دوڑ کر شعیب سے لپٹ گئی اور بولی، تم ابھی یہیں ہو؟ زخمی کیسے ہوئے ہو؟ شعیب نے کہا، اگر دھوکہ دینا ہے تو بتا دو، میں یہاں سے چلا جاؤں گا، تمہارے لیے رکا ہوا ہوں، کہاں مل سکتی ہو؟ ظرفہ نے کہا، میں تمہیں کیسے یقین دلاؤں کہ دھوکہ نہیں دوں گی، جہاں کہو ملوں گی، جہاں بلاؤ گے آ جاؤں گی۔ شعیب نے کہا، اندر نہیں باہر، میں اس باغیچے میں چھپا ہوا ہوں گا، ہو سکتا ہے تو میں اندر لے آؤں اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کرنا کہ سمرتی نگر کورٹ میں کیوں گئی ہے۔ اس نے مجھ پر یہ احسان کیا ہے، مجھے پناہ دی ہے، اب چلی جاؤ، وہ آ رہی ہے۔ ظرفہ سمرتی رقاصہ کے گھر سے نکلنا نہیں چاہتی تھی۔ شعیب اسے بہت دنوں بعد نظر آیا تھا، یہ تو اسے یقین تھا کہ شعیب پکڑا نہیں گیا اور وہ شہر سے نکل گیا ہے، لیکن اسے یہ بھی یقین تھا کہ شعیب اب اسے کبھی نہیں ملے گا۔ وہ سلطان محمود غزنوی کا جاسوس تھا، لاہور میں اسے پہچان لیا گیا تھا، اب اسے کبھی بھی ادھر نہیں آنا پڑے گا۔ ظرفہ شعیب ارمغانی کی زندگی میں بڑا حسین دھوکہ بن کر آئی تھی اور یہ دھوکہ کامیاب تھا۔ اس دھوکے نے وہ قسم توڑ دی جو شعیب نے قرآن پر ہاتھ رکھ کر کھائی کہ وہ اپنے اور اپنے کسی جاسوس ساتھی کا راز فاش نہیں کرے گا۔ اس نے ظرفہ کے حسن کے تلسم میں آ کر اپنا راز فاش کر دیا، لیکن یہ قرآن کا ہی کرشمہ تھا کہ ظرفہ شعیب کو پھانسنے کے لیے پھندا بن کر آئی تھی، جس میں وہ خود بھی پھنس گئی۔ وہ پھنسی بھی ایسی کہ شعیب کو اس نے اس سے نکال دیا اور خود پھندے سے آزاد نہ ہو سکی۔ یہ اس محبت کی سحرکاری تھی جو اسے کہیں سے نہیں ملی تھی۔ جب اسے ملی تو پتہ چلا کہ اس کی روح کیسی ظالم پیاس سے جلتی ہے۔ شعیب اسے سمرتی کے گھر پر چھپا ہوا مل گیا۔ سمرتی کی خادمہ ظرفہ کے ساتھ آئی ہوئی لڑکی کو دوسرے کمرے میں لے گئی۔ شعیب اور ظرفہ ملے تو ظرفہ کو خواب کا دھوکہ ہوا، لیکن وہ زیادہ دیر نہ گٹھے رہ سکے کیونکہ سمرتی کی خادمہ ظرفہ کی سہیلی کو زیادہ دیر تک دوسرے کمرے میں نہیں روک سکتی تھی۔
शुएब ने उसे कहा कि वो उसे कल रात इस घर में बाहर मिले। वो कमरे से निकल गया। ज़रफ़ा उसके साथ आई हुई लड़की चली गई। खादमा ने शुएब से पूछा कि वो ज़रफ़ा से चोरी छुपे क्यों मिला है। एक कुदरती सवाल था जो खादमा के जहन में पैदा हुआ। वो अरमगानी के हमराज थी, लेकिन शुएब अरमगानी के असल राज से वो वाकिफ़ थी। उसे सिर्फ इतना ही बताया गया कि शुएब को छुपा कर रखना है, उसके ज़ख्मों का इलाज करना है। खादमा खुद रकासा रह चुकी थी, उसके जिस्म की लचक ख़त्म हो गई और जब जवानी उसके सर में 2-3 बाल सफ़ेद और चेहरे पर होंठों के दाएं बाएं 2 बारीक सी लकीरें छोड़कर रुखसत हो गई तो राज महल में उसकी ज़रूरत ख़त्म हो गई। उसकी अदाओं से मासूर होने वाले उसके जिस्म के साथ खेलने वालों की नज़रें फिर गईं तो एक हसास जहर की तरह उसके रग रग में भर गया। ये एहसास तन्हाई का था, कसम पुरसी का था। उसके दिल में सच्ची मोहब्बत जागी थी, मगर जिससे मोहब्बत को जगाया उसे सारी उम्र के लिए महाराजा के कैद खाने में बंद कर दिया गया था, क्योंकि वो मुसलमान था। मगर उसने अपनी कौम से भी गद्दारी की तो कौम को भी धोखा दिया। ये तो किसी को पता ना चल सका कि रकासा भी उसको चाहती है। पता चल जाता तो वो कैद खाने में गल सड़ रही होती। वो कोई ऐसी बूढ़ी तो नहीं हुई थी जो नाजरीन, आगे क्या हुआ, क्या होगा, क्या सीन चलेगा, दास्तान ईमान फरोशों की देखने के लिए, सुनने के लिए मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मज़ीद नई कहानियाँ सुनने के लिए हम आहिस्ता आहिस्ता मज़ीद एडिटिंग में बेहतरी लाते रहेंगे। हमें अपनी दुआ में याद रखना। अपना बहुत